बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। हज़रत बरीरा रज़ियल्लाहु अन्हा उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की खातमा थी। फ़हम व फ़रासत रक़्ल व ख़ुर्द में इनका शुमार मदीना मुनव्वरा की मुमताज़ ख़वातीन में होता था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी चूँकि इंतहाई ज़रक और गहरे फ़िक्र नज़र की मालिक थीं, इसलिए जो लोग इनके ख़दाम और मुतल्लिक़ इनके हल्के में शामिल थे वो भी इसी किस्म की ज़हनी रसाई के हामिल थे और इनका दायरा फ़िक्र नहायत बुलंदियों पर महू परवाज़ था। हज़रत बरीरा अपने अंदर बायक वक्त कई खुसूसियात रखती थीं। वो सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबिया उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा की खातमा, जलीलुल कदर सहाबा और ताबईन की मुअल्लमा और फ़रामीन रसालत माँ की राविया, इन औसाफ़ खुसूसियात की बिना पर इन्हें बेहद इज़्ज़त व एहतराम की नज़रों से देखा जाता था और तमाम लोग इनकी कदर करते थे। हज़रत बरीरा को हज़रत आयशा की खातमा की हैसियत से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरेलू हालात से पूरी आगाही हासिल थी। वो फरमाती हैं कि अज़वाजे मुतहरात के साथ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुकात नहायत अच्छे थे। अपने साहबजादियों से आप इंतहाई हुस्न सलूक रवा रखते थे। रिश्तेदारों और क़राबातदारों से पूरी सिला रहमी करते थे। मोहल्ले और शहर के बाशिंदों से आप बहुत अच्छी तरह पेश आते थे और इनके काम काज सर अंजाम देने में मुसर्रत महसूस फरमाते थे। खातिमों और खातमाओं से गुफ्तगू करते और हम कलाम होते वक्त नरमी और आफत का बर्ताव फरमाते थे। मेहमानों और घर में आने जाने वालों का एहतराम करते थे। गर्ज़ वो हज़रत और आपके घर से पूरी तरह बाखबर थी और आप जिन जिन लोगों से जो सलूक फरमाते इसका इल्म रखती थी। हज़रत बरीरा राविया हदीस भी हैं और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ अहादीस इनसे मरवी हैं। इस हैसियत से इन्हें ये भी मालूम है कि हजूर अपने सहाबा और असहाबे सफ़ा की बड़ी तकरीम फरमाते थे। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जिन खसूसियात की मालिक थीं और जो औसाफ इनकी ज़ाते ग्रामी में पाए जाते हैं, इनकी तफसीलात इनके सामने बिल्कुल वाज़ेह थी। वो फरमाती हैं कि दीगर अज़वाज मुतहरात से हज़रत आयशा के तल्लुकात व मरासम बहनों के से थे। वो सबके साथ हुस्न सलूक का मुज़ाहरा करती थीं। हज़रत बरीरा रज़ियल्लाहु अन्हा मुतअद्दिद ग़ज़वात में शरीक हुई। जिस ग़ज़वे में हज़रत आयशा ने शिरकत फरमाई, उन्होंने भी इसमें शामिल होने की सादत हासिल की। ये मुजाहिदीन को पानी पिलाते में और इनके लिए खाना तैयार करती, इनको हथियार फराहम करती और ज़ख्मों की मरहम पट्टी करने की खिदमत अंजाम देती थीं। तमाम लोगों में इनको इज़्ज़त व एहतराम की नज़र से देखा जाता। खुलफ़ाए राशिदीन भी इनकी तकरीम करते थे। खलीफ़ा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु इनके घर तशरीफ़ ले जाते और इनकी ज़रूरियात के बारे में दरियाफ़्त फरमाते। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु भी इनके मकान पर जाते। दीगर खुलफ़ा का भी यही हाल था। हज़रत उमर फ़ारूक की तो ये कैफ़ियत थी कि इन्हें देखकर रास्ता चलते हुए रुक जाते और इस वक्त तक कदम ना उठाते जब तक वो खुद ना चल पड़ती या जाने की इजाज़त न दे देती। एक मर्तबा हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु कहीं जा रहे थे। इनके साथ कुछ और लोग भी थे। इधर से हज़रत बरीरा भी आ रही थी। उन्होंने इनको देखा तो फ़र्द एहतराम से नज़रें नीचे कर ली और कदम रुक गए। सलाम किया और खड़े हो गए और काफ़ी देर खड़े रहे। एक शख्स ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, बहुत देर हो गई है, अब तो चलिए। इसे डांटा और फरमाया, तुम्हें मालूम है ये कौन है? ये नहायत मुअज़्ज़ज़ खातून हैं। मेरे नज़दीक ये सबसे ज़्यादा लायक तज़ीम हैं। जब तक ये खड़ी रहेंगी या मुझे इजाज़त नहीं देंगी, मेरे कदम हरकत में नहीं आएंगे। मैं खड़ा रहूँगा और इनकी बातें सुनता रहूँगा।
اصحاب سیر نے ان کے اقوال وار اشارات بھی نقل کیے ہیں جو بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ مثلاً فرماتی ہیں، نیکی کر کے اس کی تشہیر نہ کرو، کسی پر احسان کرو تو اس کا بدلہ نہ چاہو، راست بازی کو اپنا شعار بناؤ، اس انداز سے بات کرو کہ اس کے سمجھنے میں الجھن نہ پیدا ہو، کسی کو حقیر نہ سمجھو، ہمیشہ اپنے اعمال کا محاسبہ کرو، کذب بیانی سب سے بڑا فتنہ ہے، اپنے اندر اخلاق حسنہ کی جنت آباد کرنے کی کوشش کرو، تلاوت قرآن کو اپنے لیے لازمی قرار دو، صدقے مال انسان کا عظیم سرمایہ ہے، کسی کو غلط فہمی میں ڈال کر اپنا کام نہ چلاؤ، دنیا کے مفاد عارضی ہیں، ان کے لیے زیادہ تگ و دو نہ کرو، کل حلال میں بے شمار برکتیں اپنا ہیں، انسانیت کا احترام بنیادی شے ہے، کمزور سے انتقام نہ لینا ہی اصل بہادری ہے، اپنی شجاعت کا ثبوت دینا ہو تو ضعیف و ناتواں کو ہدف ستم نہ بناؤ، اپنا کام خود کرو، کسی کے دستے نظر بننے سے احتراز کرو، قتل و خون ریزی یہ ناقابل عفو معصیت ہے، دوسرے کے جذبات کا احترام بلند اخلاق کی علامت ہے، حکمرانوں کی نگاہ تیز اور وسیع ہونی چاہیے، مالدار وہ ہے جو دوسروں کی ضروریات کا خیال رکھے، ضرورت سے زیادہ بات کرنا کذب بیانی کی راہ پر لگا دیتا ہے، کسی سے مانگنا ذلت کا موجب ہے، زبان میں قابو رکھنا تقویٰ کی علامت ہے، نیک لوگوں کی مجلس سے حصول خیر کا ذریعہ ہے، قطع کلامی آداب مجلس کے منافی ہے، نیکی کی بات نہ بتانا امانت میں خیانت کرنا ہے، دل ایک شفاف آئینہ ہے جسے یا وہ کوئی غبار آلود کر دیتی ہے، بہترین انسان وہ ہے جو انسان زندگی کے قافلے میں اچھے لوگوں کو شامل کرتا ہے۔ حضرت بریرہ کے شاگردوں کا ایک حلقہ تھا جن لوگوں نے ان سے سماع حدیث اور روایت حدیث کا شرف حاصل کیا، ان میں عبد الملک بن مروان بھی شامل ہیں جو بعد میں بنو امیہ کے بہت بڑے حکمراں ہوئے، وہ ایک زوردار حاکم تھے، خود کہتے ہیں کہ میں حضرت بریرہ کی مجلس میں حاضر تھا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے سماع کا شرف حاصل کر رہا تھا کہ انہوں نے میری طرف مخاطب ہو کر زوردار الفاظ اور معروف کن انداز میں کہا، عبد الملک غور سے سنو، میں تم میں کچھ خصوصیات دیکھ رہی ہوں اور مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کسی وقت زمام اختیار تمہارے ہاتھ میں آئے گی، اگر تمہیں حکمراں بنا دیا گیا تو خون ریزی سے دامن کشا نہ کرنا اور قتل و غارت سے اپنے ہاتھ آلودہ نہ کرنا، میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ میں نے اپنے ان کانوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جس شخص نے دنیا میں ناحق کسی مسلمان کا خون بہایا ہوگا اور اس کے ہاتھ اس کے لہو سے رنگین ہوئے ہوں گے، اسے دھکے دے کر جنت کے دروازے سے پیچھے ہٹا دیا جائے گا۔ حضرت بریرہ جو رائت مند خاتون تھیں، کلمہ حق کہنے میں کسی مصلحت کا لحاظ نہ کرتیں، وہ خلفاء میں اگر کسی قسم کی غلط بات دیکھتیں تو برملا ٹوک دیتیں، اللہ سے ڈراتیں اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات یاد دلاتیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے انہیں انتہائی محبت تھی، وہ عادات و خصائل کے اعتبار سے ممتاز درجہ رکھتی تھیں، کسی کو تکلیف میں دیکھ کر افسردہ ہو جاتیں اور اس کی تکلیف دور کرنے کی کوشش فرماتی تھیں۔